क़ादिर मुतलक़ के नाम में आप सबकी सलामती हो। हमने बहुत सारी किताबें लाइब्रेरीज़ में और बुक स्टॉल पे बहुत बड़ी बड़ी किताबें देखी हैं, पढ़ी हैं कि कामयाब ज़िंदगी गुजारने के इतने असूल, कामयाब ज़िंदगी गुजारने के 10 असूल, कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए ये करें वो करें। तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम जो हमारी किताब हयात है जिसमें हमारी ज़िंदगी के हर ज़रूरत का सलूशन है, तो हम बाइबल मुक़द्दस में देखें कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए बाइबल मुक़द्दस हमें क्या कहती है। कि बजाय हम इतनी मोटी मोटी किताबें पढ़ने के, तो क्यों ना हम अब जो कि हमें इस ज़िंदगी में रहने का और अगली ज़िंदगी में भी जो हम खुदा के पास जाकर रूह में गुजारेंगे उसकी ज़िंदगी के भी सारी कामयाबी के असूल बताती है। क्यों ना हम बाइबल मुक़द्दस में से रहनुमाई हासिल करें। तो आए हम सब बाइबल मुक़द्दस में से देखें यशुआ की किताब, पुराने अहदनामा में यशुआ की किताब पहला बाब। तो पहले बाब में हम पढ़ते हैं 5वीं आयत से। तो लिखा, तेरी ज़िंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूँगा। मैं तो ना तुझसे दस्तबरदार हूँगा और ना तुझे छोड़ूंगा। सो मजबूत हो जा और हौसला रख, क्योंकि तू इस कौम को उस मुल्क का वारिस कराएगा जिसे मैंने उनको देने की कसम उनके बाप दादा से खाई। तू फ़क्त मजबूत हो और नहायत दलेर हो जा कि एहतियात रख कर उस सारी शरीयत पर अमल करें जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने तुझको दिया। उससे न दाहिने हाथ मुड़ना और न बाएं, बल्कि जहाँ कहीं तू जाए तुझे खूब कामयाबी हासिल हो। शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान रहे, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। क्या मैंने तुझको हुक्म नहीं दिया? सो मजबूत हो जा और हौसला रख, खौफ ना खा और बेदिल ना हो, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा जहाँ जहाँ तू जाए तेरे साथ रहेगा। ये हमने पढ़ा यशुआ की किताब पहला बाब 5 से 9 आयत पढ़ी है। तो यहाँ पर खुदावन हमें कामयाब ज़िंदगी गुजारने के असूल बता रहे हैं कि कोई लंबे चौड़े असूल नहीं है सीखने। हमें लिखा कि 8वीं आयत में कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात इसी का ध्यान हो। कि जब हम कलाम मुक़द्दस को पढ़ते हैं, इस पर के साथ कलाम के साथ हम अपना टाइम गुजारते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम 2 घंटे पढ़ें, जितना आपके पास टाइम मिलता है। 5 मिनट मिलते हैं, 5 मिनट से शुरू करो। 10 मिनट मिलते हैं, उस वक़्त 10 मिनट के लिए शुरू करो। ज़रूरी नहीं है कि हम लंबे अरसे तक पढ़े। थोड़ा पढ़ो, दुआ करके पढ़ो और खुदा के कलाम के साथ अगर हम किसी भी शोबे में हैं, हम स्टूडेंट हैं, हम बिज़नेस करते हैं, हम कोई जॉब करते हैं, कुछ भी करते हैं, ज़िंदगी के किसी भी शोबे में हैं, कोई भी शोबा है, हम डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, एक मज़दूर हैं, कुछ भी हैं, फ़ौज में हैं, हम इस कलाम मुक़द्दस से अगर हम इसको पढ़ते हैं तो ये क़ादिर मुतलक़ जिसने कायनात को ख़लक़ किया है, जिसके पास हमारा मैनुअल है, वो हमें ये बता रहा है कि अगर हम शरीयत इस किताब को बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते रहेंगे, इस पर ध्यान लगाए रखेंगे, तो वो कहता है कि तुम्हें खुदा जो है वो वादा कर रहा है कि तब तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी, कि तब तू कामयाब होगा। जिस काम में भी हाथ लगाएगा तू कामयाब होगा। ये खुदावंद हमें खुद इस चीज़ की गारंटी दे रहा है कि हमें इस कलाम मुक़द्दस को अगर पढ़ेंगे, इसके साथ जुड़े रहेंगे, तो हम कामयाब होंगे। आइए पहला ज़बूर निकालें। पहला ज़बूर, यहाँ पर भी खुदावंद हमें उसी चीज़ की गारंटी दे रहा है। लिखा, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और ख़ताकारों की राह में खड़ा नहीं होता,
اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے۔ وہ اس درخت کی مانند ہوگا، تیسری آیت میں دیکھیں، وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جو اپنے وقت پر پھلتا ہے اور جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا، سو جو کچھ وہ کرے بار بار ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہاں پر بھی ہمیں خداوند جو ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ اگر ہم اس بائبل مقدس کے ساتھ جڑے رہیں گے، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں گے، تو ہمیں کامیابی ملے گی۔ یہی کامیابی کی راہ ہے، بجائے آپ موٹی موٹی کتابیں پڑھیں اور اب جو فلاسفر سمجھتے ہیں اپنے آپ کو کہ ہاں جی یہ فلاں کی زندگی کو فالو کرو، کسی کو فالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف کتاب مقدس کو، انجیل مقدس کو فالو کریں، اس پہ کے ساتھ ٹائم گزاریں، اور یہی ہمارے لیے کامیابی کی زندگی کی راہ ہے، اس زندگی میں بھی اور اگلی زندگی میں بھی۔ آپ جس شعبے میں بھی ہیں، وہ کہتا ہے اس میں، یہاں پر دیکھیں وہ کہتا ہے سو جو کچھ وہ کرے بار بار ہوگا، کہ جس کام میں بھی ہیں، جس فیلڈ میں بھی آپ ہیں، جو بھی آپ کر رہے ہیں، آپ اس میں کامیاب ہوں گے۔ یہ خدا خود قادر مطلق جو ہے وہ آپ کو گارنٹی دے رہا ہے، کوئی انسان نہیں ہے۔ کہتا ہے زبور میں لکھا ہے کہ انسان خدا پر بھروسہ کرنا انسان پر بھروسہ کرنے سے بہتر ہے، کیونکہ جب ہم خدا پر بھروسہ کرتے ہیں وہ سب کچھ جانتا ہے اور وہ ہمیں برکت دیتا ہے، اس کی برکتیں جب ہمیں ملتی ہیں اور وہ اس کلام مقدس کے ذریعہ سے ہی ملیں گی۔ اسی چیز کو ہم نئے عہد نامہ میں دیکھیں، پہلا پطرس 3 باب اور اس کی 10 آیت سے پڑھیں گے۔ لکھا، جو کوئی زندگی سے خوش ہونا اور اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے، وہ زبان کو بدی سے اور ہونٹوں کو مکر کی بات کہنے سے باز رکھے، بدی سے کنارہ کرے اور نیکی کو عمل ملائے، صلح کا طالب ہو اور اسی کی کوشش میں رہیں، کیونکہ خداوند کی نظر راست بازوں کی طرف ہے اور اس کے کان ان کی دعا پر لگے ہیں، مگر بدکار خداوند کی نگاہ میں ہیں۔ تو یہاں پر بھی ہمیں پولس رسول جو ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ جو بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے جس زندگی میں، وہ خدا کے ساتھ جڑا رہے۔ اگر ہم خدا کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، خدا کے ساتھ ہم کیسے جڑیں گے؟ کلام مقدس کو پڑھنے سے اور اس کو سوچنے سے، اس کے اوپر میڈیٹیٹ کرنے سے کہ کیا یہ کہتا کیا ہے ہمیں۔ تو اس کے بارے میں اگر آپ کلام مقدس کے ساتھ جڑے رہیں گے تو آپ جس شعبے میں بھی ہیں، زندگی کے جس دور سے بھی گزر رہے ہیں، اگر آپ نے کسی آزمائش میں ہیں، کسی مصیبت میں ہیں، کسی پرابلم میں ہیں، کسی بیماری کے سے گزر رہے ہیں، آپ کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، نیا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، نئی زندگی شروع کرنا چاہتے ہیں، جیسے وہ لوگ جو ابھی شادی کرنے والے ہیں، جو نئی زندگی شروع کرنے جا رہے ہیں، ان کے لیے بھی، سب کے لیے یہی کہ خداوند کہتا ہے کہ کلام مقدس کے ساتھ جڑے رہیں، اس کے ساتھ ٹائم گزاریں، تھوڑا پڑھیں، جتنا آپ کو ٹائم ملتا ہے دعا کر کے وہ پڑھیں۔ خدا آپ کو کامیابی کی راہ ضرور دے گا، کیونکہ یہ خدا قادر مطلق کا وعدہ ہے اور وہ اپنے وعدے سے پھرتا نہیں ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔